إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد وقال الله تبارك وتعالى أإذا إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يضلل الله فلا تجد له سبيلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب زدني علما जिंदा दिल बुजुर्गों नौजवान साथियों और प्यारे अजीज बच्चों तमाम किस्म की तारीफ तौसीफ बुजुर्गी बड़ाई किबरियाई रब्बे कायनात के लायक रेबा है जिसने हम सबको पैदा किया और पैदा करने के बाद यूं ही बेकार लाचार नहीं छोड़ा बल्कि हमारी हिदायत के लिए कुरान मुकद्दस इसकी अजीम किताब नाज़िल फरमाई बादहु दरूदो सलाम तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम पर खुसूसन हमारे और आपके प्यारे नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर اللهم صل وسلم على نبينا محمد हाजिरीन गिरामी आज के खुतबाए जुमा में मैं ऐसे एक गिरोह का राज फाश करने वाला हूं जो मुसलमानों के लिए मोमिनों के लिए कुफार और मुशरिकिन से ज्यादा यहूद और नसारा से ज्यादा खतरनाक है वह जमात है वह गिरोह है मुनाफिकों का गिरोह अहले निफाक का गिरोह मेरे भाइयों निफाक क्या है मुनाफिक कौन लोग हैं निफाक क्या है निफाक ये नफका का मसदर है जिसके माना है छिपाना जिसके माना है छिपाना नफका यानी अरबू ये ऐसे जंगली चूहे को कहते हैं ऐसे जंगली चूहे के बिल के रास्ते को कहते हैं जो एक रास्ते से दाखिल होकर के दूसरे रास्ते से निकल जाते हैं जब शिकारी उस चूहे का शिकार करता है तो वो एक बिल से दाखिल होता है और दूसरे बिल से निकल जाता है ताकि शिकारी उसका शिकार न कर पाए इसी तरीके से ये मुनाफिकीन ये इस्लाम में एक रास्ते से दाखिल होते हैं और दूसरे रास्ते से निकल जाते हैं मेरे भाइयों शरा में निफाक कहते हैं कि दिल में कुफ्र को छुपा करके इस्लाम का इजहार करना शर को छुपा करके बुराई को छुपा करके खैर का भलाई का इजहार करना ये निफाक कहलाता है मेरे भाइयों ये ऐसा गिरोह है जो उम्मत मुसलमान के लिए हमेशा तकलीफ दे साबित हुआ है मेरे भाई मुनाफिकीन की किस्में हैं अलामतें निफाक की दो किस्में हैं मेरे भाई एक है अकदी निकाह जिसे निफाक अकबर कहा जाता है निफाक अकबर कहा जाता है ऐसे लोगों को कहा जाता है जिनके दिलों में कोई ईमान होता नहीं है ये अपने दिलों में कुफ्र को छिपा करके लोगों के सामने मुसलमानों के सामने अहले इस्लाम के सामने अपने इस्लाम का इजहार करते हैं दर पर्दा ये इस्लाम की बुनियाद को हिलाने की कोशिश करते हैं इस्लाम को मुनहदिम करने की कोशिश करते हैं इनकी रेशादावानियां बहुत ज्यादा होती है मेरे भाई ये हर दौर में पाए जाते हैं लेकिन जब इस्लाम को उरूज हासिल होता है इस्लाम को गलबा हासिल होता है तो इनकी रेशादावानियां और बढ़ जाती हैं इनकी शरारतें और बढ़ जाती हैं ये मुसलमानों को तकलीफ पहुंचाने के लिए मुसलमानों का भेष अपना करके उनकी सफों में दाखिल हो जाते हैं मुसलमानों की भेष में दाखिल होकर के उनकी सफों में दाखिल हो जाते हैं उन्हें
نیچا دکھانے کے لیے، ان کے اسلام اور ایمان کو خراب کرنے کے لیے طرح طرح سے اپنا کام کرتے ہیں۔ ان کا ٹھکانہ اللہ رب العالمین نے اسے لوگوں کے بارے میں فرمایا، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، یہ منافقین جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں جائیں گے۔ نفاق کی دوسری قسم ہے وہ ہے عملی نفاق، اسے نفاق اصغر کہا جاتا ہے۔ عملی نفاق یعنی نفاق اصغر، یہ ایسے لوگ ہیں جن کے دلوں میں ایمان ہوتا ہے، جو اسلام کے چاہنے والے ہوتے ہیں، جو اسلام پر عمل پیرا ہوتے ہیں، لیکن ان کے اندر منافقوں کی کچھ علامتیں، منافقوں کی کچھ نشانیاں پائی جاتی ہیں، منافقین کی خصلتیں اپنے اندر سما لیتے ہیں۔ میرے بھائیو، انہیں نفاق اصغر کہتے ہیں۔ ان کی بہت ساری قسمیں ہیں۔ اللہ رب العالمین سورہ نساء میں منافقین کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتا ہے، ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاۃ قاموا کسالا، یہ منافقین رب کو دھوکا دینے کی کوشش کرتے ہیں، یہ ان کو دھوکا دیتے ہیں جس نے انہیں پیدا کیا ہے، رب کو دھوکا دینے کی کوشش کرتے ہیں جبکہ یہ اپنے آپ کو دھوکا دے رہے ہیں۔ واذا قاموا الى الصلاۃ قاموا کسالا، جب یہ نماز کے لیے آتے ہیں، نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں، مسلمانوں کی صف میں آتے ہیں، بڑی سستی اور کاہلی کے ساتھ آتے ہیں۔ ولا يذكرون الله الا قليلا، اور یہ اللہ رب العالمین کو بہت کم یاد کرتے ہیں۔ یہ تو مسلمانوں کی صفے میں اس لیے داخل ہوئے تاکہ اپنے آپ کو محفوظ کر سکے، اپنی مال و دولت کو محفوظ کر سکے، اپنی عصمت اور عزت کو بچا سکے۔ مذبذبین بین ذلک لا الہ الا ہی ولا الہ الا ہی ومن یضلل اللہ فلن تجد له سبیلا، یہ اہل اسلام اور اہل کفر کے درمیان متذبذب ہوتے ہیں، پشو پیش میں مبتلا رہتے ہیں، ان کا ٹھیکا ایک طرف جمے نہیں رہتے ہیں کہ اہل اسلام کی طرف ہو جائیں، اہل نفاق کفر کی طرف ہو جائیں، بلکہ یہ پشو پیش میں مبتلا ہوتے ہیں، فائدہ یہاں دیکھتے ہیں ان کی طرف لڑک جاتے ہیں، یہ اپنے فائدے کے مرید ہوتے ہیں، فائدہ دیکھا یہاں لڑک گئے۔ مذبذبین بین ذلک لا الہ الا ہی ولا الہ الا ہی ومن یضلل اللہ فلن تجد له سبیلا، جسے رب سیدھی راہ نہ دکھلائے وہ سیدھا راستہ نہیں پا سکتا۔ میرے بھائیو، اللہ رب العالمین نے منافقین کا تذکرہ سورہ نساء میں فرمایا، منافقین یہ مسلمانوں کی صف میں داخل ہوتے ہیں تاکہ اپنی عصمت اور عزت کو محفوظ کر سکیں، وہ رب کی یہ مسلمانوں کی چاہت میں نہیں، مسلمانوں کی صف میں داخل ہوتے ہیں اسلام کے غلبے کے لیے نہیں، بلکہ وہ اپنی مفاد کے لیے مسلمانوں کا ساتھ اختیار کرتے ہیں، اپنی ریشہ دوانیوں کی وجہ سے، اپنی شرارت کی وجہ سے داخل ہوتے ہیں تاکہ لوگوں کے اندر شرارت پیدا کریں اور اپنا فائدہ حاصل کریں۔ میرے بھائیو، نفاق کے اصغر کی بہت ساری قسمیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، صحیح بخاری مسلم کی روایت ہے، راوی حدیث عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے رسول نے اربع من کن فی کان منافقا، چار خصلتیں، چار عادتیں جس شخص کے اندر پائی جائیں سمجھ لیجیے وہ پکا منافق ہے۔ منافقوں والی چار عادتیں، اربع من کن فی کان منافقا خالصا، پکا منافق ہے، اس کے نفاق میں ذرہ برابر شک و شبہ کی گنجائش نہیں۔ ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدها، اور جس شخص کے اندر ان میں سے ایک عادت یا ایک خصلت پائی جائے گی وہ سمجھ لیجیے کہ اس کے اندر منافقوں کی ایک علامت پائی جا رہی ہے، یہاں تک کہ اس کو چھوڑ چھوڑ۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، اذا تمنا خانہ، امانت سونپی جائے خیانت کر ڈالے۔ امانت میں خیانت کی تین صورتیں، رب کے فرائض میں خیانت کرنا، مال و منال سل و سامان میں خیانت کرنا، عہدے اور منصب کے اندر خیانت کرنا۔ رب کے فرائض کیا میرے؟ رب نے ہمیں پیدا کیا اپنی عبادت کے لیے۔ رب کہتا ہے وما خلق الجن والانس الا ليعبدون، ہم نے تو صرف عبادت کے لیے پیدا کیا۔ اب انسان کیا کرتا ہے؟ رب کی عبادت نہیں کرتا، کبھی گاہے بگاہے کر لیا، کبھی سستی سے آ گیا، کبھی ظہر کے وقت میں، عصر کے وقت میں، کبھی ادھر ادھر کر دیا، کبھی ٹائم نکال رہا ہے، بزنس میں پھنسا ہوا ہے، وہ ٹائم نہیں مل رہا ہے، رب کی بات نہیں کر رہا ہے۔ رب نے زکات فرض دیا اہل ثروت پر، مالداروں پر رب نے زکات فرض کیا، اب وہ غریبوں کا حق نہیں دے رہے۔ اے میرے بھائیوں، رب کے فرائض میں خیانت کرنا، مال و دولت میں خیانت کیا،
इसकी मिसाल बहुत सादा और सिंपल है। गांव में जो लोग इलेक्शन लड़ते हैं, प्रधानी लड़ते हैं, एमएलए लड़ते हैं, उनकी एक मंशा होती है कि अगर हम जीत गए तो 5 साल तक हमारे न्यारे हो जाएंगे, हम मालोमाल हो जाएंगे, दौलत में हम नहाएंगे। उनका एक मकसद होता है कि हम कौम के माल को अपना माल समझेंगे, कौम के माल को अपना माल समझ लेंगे, अपना बिल्डिंग बनाएंगे, अपने फ्लैट बनाएंगे, प्रॉपर्टी खरीदेंगे और आवाम को भूखा रखेंगे। मेरे भाइयों, ये इतना बड़ा जुर्म है कि ऐसा आदमी अगर रब की राह में शहीद हो जाए फिर भी ये अमानत में खयानत माफ होने वाला नहीं है। सही मुस्लिम की रिवायत है, रावी हदीस अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक गुलाम हत्या किया गया जिसका नाम निजाम था। वो मैदान कारजार में है, जिहाद के लिए निकले हैं, निजाम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उठनी पर कजावा दुरुस्त कर रहे होते हैं। अचानक दुश्मन की जानिब से एक तीर आता है और निजाम को लगता है जिससे वो शहीद हो जाते हैं। सहाबे किराम खुशखबरी देने लग जाते, वो लोग खुश हो जाओ, निजाम तो शहीद हो गए, निजाम शहीद हो गए। जब ये बात रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चलती है, ये लोग खुशखबरी दे रहे हैं आपस में, कहते हैं कल्ला वल्लज़ी नफ्सी बियदिह इन शमलत अल्लती अखज़हा यौम खैबर मिन अल मगानिम लम तुतबहा अल मकासिद लतस्तइलु अलैहि नार। अरे उस जात की कसम जिसके हाथ में मोहम्मद की जान है, अरे खैबर वाले दिन निजाम ने जो चादर माले गनीमत की तकसीम से पहले उठा लिया था वो चादर अब निजाम के ऊपर आग का शोला बन करके भड़क। अल्लाह के रसूल फरमाए निजाम ने एक शाल उठाया था, एक रुमाल उठाया था, माले गनीमत अभी तकसीम नहीं हुई, साहबे रसूल है उन्होंने एक चादर ले लिया, जरूरत थी उनको ले लिया। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं वो चादर अब निजाम के ऊपर आग का शोला बन करके भड़क भड़क। आज हमारी क्या हालत है, हम कौम का माल गनीमत का माल समझ करके खा रहे होते हैं, कौम का माल मिल जाए बड़े शौक और बड़े चाव से हम उसको खाते, डकार भी नहीं लेते, हमें जरा बराबर डर नहीं लगता रब के यहाँ हम क्या हिसाब से। एक आदमी का माल खा लिया आपने तो आपको एक ही आदमी के ताल्लुक से हिसाब देना पड़ेगा, लेकिन अगर आप कौम का माल खा रहे हैं तो कौम बारी बारी अपने हिसाब से। इसी तरह से ओहदा और मनसब में खयानत करना, अमानत की जो तीसरी शक्ल है ओहदा और मनसब में खयानत। किसी को ओहदा और मनसब मिला उसका सही इस्तेमाल नहीं कर रहा, या हमने ओहदा और मनसब ऐसे लोगों को दे दिया जो ना अहल है। मेरे भाइयों, ये कयामत की निशानियों में से। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं सही मुस्लिम की रिवायत है, एक बद्दू सहाबी नबी अकरम के पास आए, उन्होंने सवाल किया मत से आया रसूलुल्लाह कयामत कब आएगी, कयामत कब कायम होगी। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इदा दुयतिल अमानतु फंतज़िर अस्सा, जब अमानतें जाय कर दी जाए, अमानतों का पासो लिहाज ना किया जाए उस वक्त कयामत का इंतजार कर ले। सहाबी कहते हैं अल्लाह के रसूल अमानतें कैसे जाय की जाए। अल्लाह के रसूल फरमाते हैं इदा उस्सिदल अमरु इला गैर अहले फंतज़िर अस्सा, लोगों जब कौम का रहबर ना अहल को बना दिया जाए, जब कौम का रहबर किसी ऐसे आदमी को बना दिया जाए जो सिर्फ अपने मालो दौलत की वजह से आगे आया तो फिर कयामत का इंतजार है, फंतज़िर अस्सा कयामत का इंतजार है। आज हमारे यहाँ इमाम जिसके पास पैसा है वही कौम का रहबर बना हुआ है, घर से और रहबरी के बारे में कुछ जानता है, कौम की भलाई के बारे में कभी उसने सोचा भी नहीं हो, बस उसके पास रुपए और पैसे हैं, बस वो अमीर बन गया। किसी मस्जिद का जिम्मेदार बंदा वो शख्स जिसके पास पैसे होते हैं घर से उसे नमाज पढ़नी नहीं आती है, घर से वो पांच ही पास नमाज। आज हम जमीन से आसमान तक देखें, नीचे से ऊपर देखें, हमारे रहबर कौन, ऊपर से देखे अनपढ़ फिर अनपढ़ फिर अनपढ़, तमाम लोग जो हम पर हुक्मरानी कर रहे हैं सब अनपढ़ ही हैं, और जो पढ़े लिखे हैं वो खुशिया बर्दारी कर रहे हैं, वो उनके नीचे काम कर रहे हैं, वो तो चापलूसी में लगे। मेरे भाइयों, ओहदा और मनसब अगर मिले
تو اس کا صحیح استعمال کر، کل قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے ہاں حساب دے گا۔ میرے بھائی، منافقین کی جو دوسری علامت ہے وہ اللہ کے رسول فرمایا اذا حدث کذب، بات کرتا ہے جھوٹ بولتا ہے، جب بھی بات کرتا ہے جھوٹ بولتا ہے۔ کون بولتا ہے؟ منافق کی علامت بتائی جا رہی ہے، منافق جب بھی بات کرتا ہے جھوٹ بولتا ہے۔ لیکن آج وہ ساری خصلتیں منافقوں والی عادتیں ہم نے اپنے اندر ہاں ساری ان کی عادتیں ہمارے اندر آ گئی ہیں۔ ہمارا یہ نظریہ ہے کہ جب تک ہم جھوٹ نہیں بولیں گے کاروبار نہیں پلٹ سکتا، جھوٹ نہیں بولیں گے کاروبار نہیں چل سکتا۔ لوگ کہتے ہیں جھوٹ نہیں بولیں گے ہم تو کنگال ہو جائیں گے، ہم روڈ پہ آ جائیں گے، ہمارے گھر بک جائیں گے۔ ارے بھائی، ہم سے پہلے جو تھے ہمارے اصحاب، کیا وہ جھوٹ بولتے تھے؟ اللہ نے انہیں مال و دولت سے نوازا، کیا وہ جھوٹ بولتے تھے؟ سعودی کی مثال لے لیجیے، وہاں پہ ایسے ایسے لوگ ہیں جو منتھلی کروڑوں روپے ایسے دان کر دیتے، صدقہ خیرات کے علاوہ ویسے وہ لٹا دیتے، بانٹ دیتے، لیکن کبھی وہ اپنے کاروبار میں جھوٹ نہیں بولتے۔ اکثریت کی یہی حالت ہے، کاروبار میں جھوٹ نہیں بولتے، اور رب انہیں رات دونی دن دونی رات چوگنی ترقی بھی عطا کرتا ہے۔ لیکن آج ہماری حالت یہ، ہمارا سوچ یہ، ہمارا نظریہ یہ ہے کہ ہم جھوٹ نہیں بولیں گے، کاروبار ہمارے پنپ نہیں سکتے۔ اسی طریقے سے منافقوں کی جو تیسری خصلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی وہ ہے وَإِذَا عَاهَدَ غَدَرَ، جب بھی وعدہ کرتا ہے وعدہ توڑ دیتا ہے۔ منافق کی علامت بتائی وَإِذَا عَاهَدَ غَدَرَ، وہ وعدہ کرتا ہے وعدہ توڑ دیتا ہے۔ لیکن ہم اپنے اندر جھانکے، ہمارا کیا حال ہے، ہمارا کیا رویہ؟ ہم وعدہ تو اسی لیے کرتے ہیں کہ توڑنا ہی ہے اسے، ہم وعدہ اس لیے کرتے ہیں تاکہ توڑے۔ ہم نے کسی سے پیسہ لیا، ہم نے وعدہ کر لیا بھائی اگلے ہفتے اگلے مہینے دیں گے، لیکن ہمارے دل میں یہ ہمیں دینا نہیں ہے، ہم تو اس کو ٹرکا دے رہے ہیں، اس کو بیوقوف بنا رہے ہیں، ہم بڑے حاذق اور بڑے چالاک ہیں ہمارے اپنے آپ کو۔ یہ منافقوں کی علامت ہے، منافقوں کی۔ اسی طریقے سے منافقین کی جو چوتھی علامت ہے وہ ہے وَإِذَا خَاصَمَ فَجَرَ، منافق جب گفتگو لڑائی جھگڑا کرتا ہے، جب لڑتا ہے جھگڑتا ہے تو غالب عروج سے کام لیتا ہے۔ لیکن آج کا مسلمان ان منافقوں کے اوپر پہنچ چکا ہے، یہ بات کرتا ہے تو گالی گلوچ دیتا ہے۔ آج ہم اپنے نوجوانوں کو دیکھیں، اپنے بیٹوں کو دیکھیں، جب وہ اپنے دوستوں سے ملاقات کرتے ہیں، ساتھیوں سے ملاقات کرتے ہیں تو وہ اس کو گالی دیتا ہے، وہ اس کو گالی دیتا ہے، وہ اس کے بہن کی عزت نیلام کرتا ہے، وہ اس کے بہن کی عزت کو نیلام کرتا ہے۔ یہ آج کے مسلمانوں کا حال ہے۔ منافقین جب لڑتے تھے، قتال کرتے تھے، تب گالی گلوچ سے کام لیتے تھے۔ آج کا مسلمان سلام کلام سلام نہیں کرتا، گالی سے بات کرتا ہے۔ میرے بھائی، بہت بڑا عالمیہ ہے، ہم اپنے آپ کو سوچیں، سدھاریں کہ ہم کس مقام پر کھڑے ہیں۔ میرے بھائی، منافقین کی جو پانچویں علامت ہے وہ ہے جذبہ جہاد سے عاری ہونا، دلوں کے اندر جہاد کا جذبہ نہ ہو۔ صحیح مسلم کی روایت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من مات ولم یغد ولم یحدث به نفسه مات علی شعبۃ من نفاق، جو اس حال میں مرا کہ نہ اس نے کبھی جہاد کیا، نہ کبھی اس کے بارے میں سوچا، نہ کبھی اس کے دل میں کھٹک ہوئی، سمجھ لیجئے وہ نفاق پر مر، نفاق پر مر۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج ہم ہر جگہ مارے اور ستائے جاتے ہیں، ہر جگہ گاجر اور مولی کی طرح کاٹے جاتے ہیں۔ صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وقت ایسا آئے گا دشمن قومیں تم پر ایسے ٹوٹ پڑیں گی جس طرح سے کھانے والے لوگ جو دعوت طعام میں جاتے ہیں لوگوں کو کھانے کے دسترخوان کو بلاتے ہیں۔ صحابہ کرام پوچھتے ہیں اللہ کے رسول، اس وقت ہماری تعداد کم ہوگی، اس وقت ہم کم ہوں گے؟ اللہ کی نظر کہتے ہیں نہیں، تمہاری تعداد بہت ہوگی۔ آج مسلمان تقریباً 2 ارب لگ بھگ ہے۔ اللہ کے نظر فرماتے ہیں تمہاری تعداد بہت ہوگی، لیکن
तुम्हारी हैसियत पानी में बहने वाले कूड़े और करकट की तरह हो, कूड़े और करकट की तरह हो। तुम्हारे अंदर दमखम नहीं होगा, तुम्हारे अंदर ताकतें नहीं होगी। अल्लाह के साहब का वजह क्या है, इसका वजह क्या है अल्लाह के उसमें ऐसा क्यों होगा? अल्लाह फरमाते हैं हुब दुनिया व कराहियत मौत, तुम्हारे दिलों में दुनिया की मोहब्बत पेवस्त कर दी जाएगी, दुनिया की मोहब्बत तुम्हारे दिलों में डाल दी जाएगी और मौत से तुम नफरत करने लगोगे, मौत को तुम बहुत अजीज समझोगे। आज ही वक्त है कि हम हर जगह, जैसे हमने दुनिया की जिंदगी को सबसे महबूब किया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दीगर कौमों को हम पर मुसल्लत कर दिया, हमने अपनी मौत को अपने लिए गनीमत समझा, रब ने हमारे दिलों को हमारे दिलों में दुश्मन हमारे दिलों से दुश्मनों के खौफ को निकाल दिया। अजही कि आज हमारे अंदर दमखम नहीं है, जब हमारे अंदर ताकत थी हम अपने बाजुओं को हिलाते थे वही हमारे करीब नहीं आता था। आज जहां देखिए जिस चौराहे पर देखिए जिस नुक्कड़ पे देखिए किसी मुसलमान को मार दिया, 10 लोगों की भीड़ मरकर मुसलमान को शहीद कर देती है, मार देती है बगैर किसी गलती के, नाम सिर्फ मुसलमान होना चाहिए। वजह क्या है मेरे भाई कि हमारे दिलों के अंदर दुनिया की मोहब्बत पेवस्त हो चुकी है, हम अपने जान से मोहब्बत करते हैं, मौत से हम खौफ करते हैं। अगर हमारे अंदर दुनिया की मोहब्बत नहीं होती तो हम सबसे पाइप सहाबा इकराम की जिंदगी को देखिए, ऐलान होता है फला जगह जाना है, दीवाना वार निकल पड़ते हैं, झुक दर झुक जंग के लिए निकल पड़ते हैं। लेकिन आज हमारे दिलों में अपने भाइयों को बचाने के लिए एहतजाज करने की रमक भी बाकी है। हमारा भाई हमारे सामने चौराहे पर मारा जा रहा है, हम अपने घरों में दबक जाते हैं कहीं दुश्मन हमारे मालो दौलत को तबाह बर्बाद ना करना। मेरे भाइयों इस तरह से जीने जिक्र के फायदा क्या है? इस तरह से जिएंगे, आज उसकी बारी है, कल उसकी बारी है, फिर उसकी बारी है, उसके बाद हमारी बारी। जब दुश्मन हमें कमजोर नहीं कर लेगा तो जब चाहेगा हमें घाट में लगा देगा। तो मेरे भाइयों हम अपने आप को मजबूत बनाए, अपने आप को ताकतवर बनाए। इसका मतलब ये नहीं कि हम जहां जाए लड़ते भिड़े रहे, कम से कम अपने दिफा की ताकत तो होनी चाहिए अपने पास ना, कम से कम हम एक जान तो हो, एक जिस्म के मानी तो हो मुसलमान। मुसलमान का मतलब क्या है? मुसलमान का मतलब ये है मेरे भाइयों, दूसरे मुसलमान को तकलीफ पहुंचे तो तकलीफ हमें भी होनी चाहिए, किसी को कांटा चुभे तकलीफ हमारे बदन में होनी चाहिए। जब इस तरह से महसूस करेंगे मेरे भाइयों तो अल्लाह रब्बुल आलमीन भी हमारा साथ देगा और हम फिर इज्जत वाली जिंदगी जिएंगे। मेरे भाइयों मुनाफिकीन के एक दूसरे अलामत मेरे भाइयों ये है कि वो गुनाह करने के बाद ऐसा बोझ महसूस करते हैं जैसे उनके नाक पर मक्खी बैठी हो और उन्होंने हाथ का इशारा किया हो और वो मक्खी उड़ गई। लेकिन आज हमारी हालत क्या? आज हम गुनाह करते हैं तो इंटरेस्ट लेकर मजे लेकर के, आज हम किसी की इज्जत को निराम करते हैं तो 4 लोगों के बीच में खड़े होकर के बताते हैं मजे लेकर, हमने फलानवा को बेइज्जत कर दिया, उसकी इज्जत को नीलाम कर दिया, हमने आज उसकी बेटियों के साथ ऐसा किया, उसकी माओ के साथ ऐसा किया, हमने तो आज उसको नंगा कर दिया। आज का मुसलमान ऐसा लोगों के सामने ऐलान करता है फला को मैंने मारा पस्त कर दिया, फला आदमी था बहुत अच्छा आदमी था, रहा होगा अपने माशरे में अपने गाँव में, लेकिन आज हमने उसकी पखिया भी है। आज हमारी हम गुनाह करते मजे लेते हैं, हमारे गुनाहों के अंदर मजे होती है मेरे भाइयों। जबकि बतलाया गया तो मुनाफिकीन जब गुनाह करते हैं तो उन्हें इतना एहसास होता है कि वो ऐसे हाके और मक्खी नाक पर बैठी वो उड़ जाए। आज हमारे अंदर ये भी चीज हम कहां है आज मेरे भाई, कहां है हम मेरे भाइयों? गौर फिक्र फिक्र निफाक मेरे भाइयों बहुत खतरनाक मर्ज मर्ज, जिस शख्स के अंदर ये बीमारी पनप गई वो जल्दी राह रास्त नहीं पा सकता।
क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि जिसके अंदर ये मर्द पनपा, हम उसके मर्द को और दोबारा कर देते हैं। जिसने अपने अंदर इस बीमारी को सिमोया पिरोया, हम उसके मर्ज में और इजाफा कर देते हैं। और उनके झूठों के बास, उनके मक्कारी के बास, उनके लिए आखिरत में दर्दनाक अजाब तैयार करते हैं। सहाबा इकराम मेरे भाइयों, निफाक से बहुत खौफ खाते, सहाबा इकराम निफाक से बहुत खौफ खाते थे, बहुत डरते थे, बहुत सतर्क रहते थे। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के राजदार थे हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने राज की बातें बतलाई थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाफिकों की एक लिस्ट दी, मुनाफिकों की लिस्ट बतलाई थी कि हुज़ैफ़ा देखो फला मुनाफिक है, फला मुनाफिक है, फला मुनाफिक है। और बतलाया कि देखो किसी से इसका तज़किरा मत करना। जब सहाबा किराम को मालूम कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुज़ैफ़ा को मुनाफिकों के बारे में बतलाया है, मुनाफिकों की लिस्ट दी है, दीवानावार वो हुज़ैफ़ा के पास जाते हैं। हुज़ैफ़ा जरा बतलाओ, क्या मेरा नाम उस लिस्ट में है? हुज़ैफ़ा जरा बतलाओ। दूसरा सहाबी आते हैं, दूसरे सहाबी वो भी पूछते हुज़ैफ़ा कि मेरा नाम तो लिस्ट में नहीं है, देखो पूरा कहीं मेरा नाम तो नहीं है। यहाँ तक कि उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु पहुंचते हैं। अरे वो उमर जिनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से दुआएं की थी कि अल्लाह इस्लाम को उमर के जरिए से मजबूत कर, जिनके बारे में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे बाद अगर कोई नबी होता उमर होते, जिनके बारे में आता है कि शैतान को देखकर अपना रास्ता तब्दील कर देता है, वो उमर हुज़ैफ़ा के पास जाते हैं, कहते हैं जरा बतलाओ हुज़ैफ़ा क्या इस लिस्ट में मेरा नाम है? हुज़ैफ़ा बतलाओ, मिन्नत समाजत कर रहे हो कि हुज़ैफ़ा बतलाओ कहीं मेरा नाम तो नहीं है इस लिस्ट में। मेरे भाइयों, वो निफाक की खतरनाकी को समझते थे। निफाक ऐसी मर्द है इंसान के अंदर पनप गई, मेरे भाई भाई इंसान के अंदर दाखिल हो गई, इंसान से खैर के ताल्लुक से पनप गई। ये चंद बातें थी मेरे भाइयों जो निफाक के ताल्लुक से मैंने आपके सामने बयान की। मकसद बयान करने का यह है मेरे भाइयों कि ऐसी खसलतों से हम अपने आप को बचा के रखें, ये बहुत खतरनाक मर्ज है मेरे भाइयों। हम अपने आप को सतर्क रखें और मुनाफिकों वाली आदतें जो हमारे अंदर हैं, झूठ बकना, गाली गलौज करना, खयानत करना, किसी की इज्जतों को नीलाम करना, अल्लाह से दुआ करें मेरे भाइयों ये सारी अलामतें अगर हमारे अंदर पाई जा रही हैं, अल्लाह ताला हमारे दिलों से ये सारी चीजें निकाल दे। इलाही हमें पक्का और सच्चा मुसलमान बना। इलाही हमें मुसलमानों की तकलीफों को समझने वाला मुसलमान बना। इलाही हमें सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमा। अल्लाह हमें से जो बीमार है उन्हें सेहत और आफियत अता फरमा। और अल्लाह रब्बुल आलमीन जब हम इस दुनिया में जब तक हमें बाकी रख, इस्लाम पर बाकी रख, और जब खात्मा हो ईमान बिल्लाह पर हो। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।